शहबाज गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहुत सारी आपसे बातें करनी है मैंने। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कल ऑब्जर्वेशन दी कि कराची की किसी को फिक्र नहीं है। 1100 अरब रुपए का पैकेज एक बार वजीर आजम साहब ने ऐलान किया था, लेकिन आज चीफ जस्टिस साहब को ये क्यों कहना पड़ा फिर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? का जो सवाल है वो इसलिए भी बड़ा अहम है कि कराची पाकिस्तान का आप ये कह लें कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि आपके बिजनेस का जो मेन नर्व सेंटर है जहां से शुरू होता है वो कराची ही है, और उसकी बहुत इम्पोर्टेंस है पाकिस्तान की सालमियत में, सकाफत में, पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में। आपको पता है कि 18वीं तरमीम के बाद जो भी तरक्याती काम हैं, जो भी डेवलपमेंट के काम हैं, वो सूबों के पास होते हैं। अब लाहौर में अगर कोई प्रॉब्लम है, पेशावर में अगर कोई प्रॉब्लम है, तो वहां की हुकूमतें जिम्मेदार हैं। ऐसे ही कराची में अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो वो उसकी जिम्मेदार वहां की जो सूबाई हुकूमत, जो 18वीं तरमीम के बाद सारा पैसा उसे डेवलपमेंट का मिलता है, उसे सारा शेयर मिलता है, जिम्मेदारी भी उसकी। हाँ, ये जरूर है कि जब कराची को तकलीफ में देखते हैं तो हर शख्स का दिल करता है उस तकलीफ को दूर करने का, और वफाकी हुकूमत का भी दिल करता है। इसलिए वफाकी हुकूमत ने बहुत सारे मंसूबों का ऐलान भी किया, और जो किया वो असद उमर साहब चंद दिन पहले बड़ी डिटेल में बता चुके कि वो मंसूबे जो वफाकी हुकूमत ने ऐलान किए थे वो सारे अगले साल पूरे हो जाएंगे। कराची से ही मुतलका NA 249 फैसल वाडा ने छोड़ी थी, उस पर अब ज़मीनी इलेक्शन हो रहा है। एहसान इकबाल साहब ने दावा किया कि मिफ्ता इस्माइल जीत रहे हैं, क्योंकि PTI ने जो लोगों के साथ वादे किए थे वो पूरे नहीं किए। जनूबी पंजाब सूबा बनाना था, चले अक्सरियत नहीं थी, सेक्रेटेरिएट बन गया, वो भी एक अफसर ने नोटिफिकेशन करके खत्म कर दिया। ये कैसे मुमकिन हुआ? नहीं, वो तो बहुत ही एम्बैरेसिंग एक हरकत हुई। मैं आपसे एग्री करता हूं, वो नहीं होनी चाहिए थी उस तरीके से कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो अभी भी अपने हाथों में सारे इंतजामात जो है वो सल्ब रखना चाहती है, और उसका फौरी तौर पर हुकूमत ने कला कमा किया। जैसे ही वो चीज अनर्थ हुई, आपके सामने दोबारा उस नोटिफिकेशन को कैंसिल करवाया गया, और उस नोटिफिकेशन के पीछे भी वो छोड़ा हुआ निजाम है जो पाकिस्तान में साल से छोड़ा हुआ है, जिसमें ब्यूरोक्रेसी अपने पास से किसी किस्म के इख्तियारात नहीं जाने देना चाहती। अदरवाइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सेक्रेटेरिएट बनाने में जो अवाम के साथ वादा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वो पूरा किया जब उसका नोटिफिकेशन किया। लेकिन ऑफ कोर्स बहुत सारी ऐसी चेंज होती है जिसको फिर ब्यूरोक्रेसी रिएक्ट करती है, और ये एक उसमें से एक एग्जांपल है आपके सामने। NA 249 में वहां कैंपेन चल रही है, आपके 3-4 वुज़रा को बाकायदा नोटिस मिल गया कि वो इलेक्शन लॉज की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। आजम खान सवाती साहब को मिल गया, मुराद सईद साहब को मिल गया। क्या वफाकी वुज़रा को कवानीन का ही इल्म नहीं है? नहीं, वफाकी वुज़रा को कवानीन का इल्म है, लेकिन आई थिंक इलेक्शन कमीशन जो है वो बहुत ही वन साइडेड एक्शंस ले रहा है, और ये तर्ज अमल भी हमें देखना पड़ेगा। क्योंकि कराची जो है, आप मुझे एक बात बताइए कि कराची में अभी तो आप बता रहे थे कराची के मसाइल की बात, अब कराची इतना बड़ा है और उसके इस तरह के मसाइल हैं, अगर आपके जितने भी वुज़रा हैं वो कराची नहीं जाएंगे तो और कहाँ जाएंगे? अब कल को इलेक्शन लाहौर में हो और आप कहें कि लाहौर में फलां बंदा नहीं जाएगा। आप फरमा रहे हैं, वजीर आजम के मामले खुसूसी फरमा रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन वन साइडेड फैसले ले रहा है। इलेक्शन कमीशन ने 3 दिन का नोटिस दिया है, वो कहते हैं जवाब ना आया तो हम फिर कार्रवाई करेंगे। जी देखिए, वो तो जिन भी हमारे लोगों को नोटिस मिला वो बिल्कुल अपने वकला के थ्रू जवाब देंगे उसका, और जो भी वहां पर लाए अमल फिर इलेक्शन कमीशन में होगा वो देखा जाएगा। एहसान इकबाल साहब ये भी कह रहे थे, कल डस्का में इलेक्शन है, वजीर आजम साहब आज लाहौर गए हुए हैं, वो कहते हैं कि इलेक्शन की शफाफियत उस वक्त होगी जब पिछले बाई इलेक्शन के वक्त 20 जो लोग अगवा हुए बकौल उनके, वो तहकीकात के नतायज सामने आए कि वो किसके कहने पे अगवा हुए थे, वो कहाँ रखे गए थे। मैंने तो पहले ही आपको जवाब दे दिया कि इलेक्शन के नताइज तब साफ शफाफ होंगे इनके मुताबिक जब नून लीग जीतेगी। इस सवाल का जवाब यही है। तो ये जो इलेक्शन जीते हैं वो साफ और शफाफ होता है, साथ ही उसके बिल्कुल साथ पंजाबी जी कहते हैं बन्ने नाल बन्ना साझा, बिल्कुल साथ वजीराबाद में इलेक्शन बिल्कुल शफाफ हुए हैं,
اور بننے کے اس طرف جو ہے وہ ادھر الیکشن بالکل بننے نال بننے جڑا سی نا اپنا ڈاکٹر صاحب وہ اتنے بھی بندے اغوا کوئی نہیں سن ہوئے یا دھند کوئی نہیں سی پئی. یہ آپ کو لگتا ہے وہاں کیا کچھ ہوا؟ آپ نہیں گئے نا اتنے. پراچا صاحب تسی اتنے تشریف نہیں سی لے کے گئے نا. اتنے کسی ویلے جانا اتنے تو کینڈیڈیٹ نو ملنا ہو تو ہم دسے گا اتنے کی کوئی جو ہے نہیں. یہ جو 20 بندوں کی کہانی ہے یہ ہے کیا پھر؟ نہیں میں نے آپ کو بتا تو دیا کہ یہ کہانیاں بہت ساری بنائی جاتی ہیں. آپ ذرا ان سے جا کے پوچھیں وزیر آباد والوں سے, آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں انہوں نے کیا کچھ کیا ہے. لیکن وہاں کیونکہ انہوں نے مل ملا کے دھاندلی کر لی اور وہ الیکشن صاف شفاف ہے کیونکہ یہ وہاں سے جیت گئے. آگے بڑھتے ہیں. جہانگیر خان ترین صاحب شکایت کر رہے ہیں کہ میں عمران خان کا دوست ہوں, مجھے دشمنی کی طرف کیوں دھکیلا جا رہا ہے. ایف آئی اے نے آج بھی ان کو طلب کیا. ایف آئی اے تو حکومت کے انڈر ہے, نیب کی طرح انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, ان کا ایک ہم خیال گروپ بھی بنا ہوا ہے. کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے سینیریو پہ؟ دیکھیے پراچا صاحب, اس میں بڑی کلیئر حکومت کی اور پاکستان تحریک انصاف کی بڑی کلیئر پالیسی ہے کہ جب بھی ہمارے کسی بھی وزیر پہ یا ہمیں اہم عہدیدار پہ کسی پہ کوئی کیس بنتا ہے, اسپیشلی اگر وہ کیس ان کی ذاتی بزنس کا, ذاتی مالی معاملات کا ہو, تو وہ جواب بھی انہوں نے دینا ہے. ہم مریم صفدر کو اور پچھلے حکمرانوں کو اسی چیز پہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں جب وہ پورے کا پورا ایک جتھا لے کر عدالتوں میں جاتے ہیں, عدالتوں پر جو پریشر ڈالنے کے لیے یا محکموں پر پریشر ڈالنے کے لیے. اب اگر اسی یارڈ سٹک پہ ہم نے مریم صفدر پہ تنقید کی ہوئی ہے تو بتائیے کہ کس طریقے سے یہ ممکن ہے کہ ہم سبطین خان کے ساتھ جب لوگ اگر جاتے, نہیں گئے ان کے ساتھ, وہ اکیلے گئے تھے, لیکن اگر جاتے تو ہم ان پہ ہم اس کی بڑی ستائش کرتے. پھر علیم خان صاحب کے ساتھ لوگ نہیں گئے تھے لیکن اگر جاتے تو ہم ستائش کرتے. اسی طرح ہم جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ لوگ جائیں گے تو ستائش نہیں کر سکتے. آپ ڈاکٹر صاحب یقیناً وزیر اعظم صاحب کے خیر خواہ ہیں. اگر یہ ایم این ایز ایک ہم خیال گروپ بنا کے عشائیے میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں, ناشتے میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں, ایم پی ایز وہاں بیٹھے ہوتے ہیں, میں پھر کہوں گا آپ وزیر اعظم صاحب کے خیر خواہ ہیں. اگر یہ لوگ ٹوٹتے ہیں اس وجہ سے کہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ویسے احسن اقبال صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم خیال گروپ بنا ہے اس کا ٹارگٹ پنجاب حکومت ہے, وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہو سکتے ہیں. دیکھیے دو باتیں, لارجر سپیکٹرم آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. پراچا صاحب آپ تو بہت ماشاءاللہ دیر سے یہ کام کر رہے ہیں صحافت کا, آپ کو پتا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ پارٹی میں ڈفرنٹ لوگ ہوتے ہیں اور ان کی ویلیوز, ان کی اپنی اپنی افیکٹونیس بھی ہوتی ہے, پارٹی کے لیے کام بھی ہوتا ہے, لیکن فیصلہ آخر پہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا ایک ہی لیڈر ہے اور جو فیصلہ کرتے ہیں وہ پھر تمام لیڈرشپ کو ماننا پڑتا ہے, اور وہ پرائم منسٹر عمران خان ہے. اب ان کا یہ فیصلہ ہے کہ قانون کی امپلیمنٹیشن سب کے لیے برابر ہو, اور آج کا فیصلہ نہیں 25 سال پہلے کا فیصلہ ہے. اب ہم حکومت میں, جیسے میں نے آپ کو کہا, اس ٹائم بھی کوئی تقریباً 2 درجن کے قریب, 1 مل نہیں, 2 نہیں, 4 نہیں, 5 نہیں, تقریباً 2 درجن کے قریب ملز جو ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ کاروائی ہو رہی ہے, کیونکہ ایف آئی اے کے پاس ایسے ان اوائڈیبل جو ہے وہ ایویڈنس ان کے سامنے آئے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے, جہانگیر خان ترین جو شکایات کر رہے ہیں, یہ سارا کچھ وزیر اعظم کی انڈورسمنٹ, ان کی تائید سے ہو رہا ہے. دیکھیے یہ تو آپ بالکل آپ اس سارے معاملے کو ایک ٹویسٹ دے رہے ہیں.